बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम क्लास हफ्तम की उर्दू का सबक नंबर 5 करेंगे। तो चलें आए बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारे पास सबक नंबर 5 है उस्ताद जी। इसमें तालीम की अहमियत के बारे में इस सबक में बताया गया है। तो चलें आए सबसे पहले हम इसके अल्फाज मायने कर लेते हैं। हमारे पास अल्फाज मायने हैं लू यानी गर्म हवा, थपेड़े तेज़ हवा के झोंके, मुशक्क़त मेहनत, नुमाया ज़ाहिर या आयां, बेचैनी बेआरामी या परेशानी, शनाख्त पहचान, गफलत लापरवाही, आवारागर्दी इधर उधर घूमना, ताकू पीछा करना, हट धर्मी ज़िद या डिठाई, कामचोर कायल या निकम्मा, उजरत मुआवजा मजदूरी। इसके बाद हम सवालों के जवाबात पे आ जाते हैं। सवाल नंबर 2 है हमारे पास के सवालात के जवाबात लिखें। तो ये जवाबात मैंने आप लोगों के लिए कापी पे लिख रखे हैं, वहाँ से हम लोग शुरू कर लेते हैं। तो हमारे पास सबसे पहला सवाल है कि वकास कौन था और क्या काम करता था। तो इसका जवाब है कि वकास ईंटें ढोने पर मुकर्रर एक अदना सा मज़दूर था। अगला सवाल है हमारे पास कि उस्ताद जी वकास को क्या नसीहत करते थे। तो इसका जवाब है एक दिन उस्ताद जी बोले, वकास बेटा तालीम से गफलत एक रोज़ तुम्हें मुश्किल में डाल देगी। आज वक्त तुम्हारे ताक़ुब में है, एक वक्त आएगा जब तुम वक्त का ताक़ुब करना चाहोगे मगर नहीं कर पाओगे। यानी उस्ताद जी वकास को तालीम पर तवज्जो देने की नसीहत करते थे। तीसरा सवाल है हमारे पास वकास की उजरत में कौन कौन से काम होते थे। तो वो ईंटों का काम करता था और इतनी उजरत मिलती थी कि दाल दलिए का काम हो जाता था। हमारे माशरे में मज़दूर को सबसे ज़्यादा कम उजरत मिलती है, तो उसमें सिर्फ उसका सिर्फ दाल रोटी ही आती है ना। अगला सवाल है हमारे पास इल्म की हमारी ज़िंदगी में क्या अहमियत है। तो इसका जवाब है इल्म एक रोशनी है, इल्म से शऊर और आगाही मिलती है जिससे तर्ज़ ज़िंदगी में तब्दीली आती है। हम कलम के ज़रिए आगे बढ़ते हैं और अच्छे इंसान बनते हैं। हमारे पास है सवाल नंबर है इस कहानी के मरकज़ी किरदार वकास के बारे में तफसील से लिखें। तो इसका जवाब है कि वकास ईंटें ढोने पर मुकर्रर एक अदना सा मज़दूर था, उसे पढ़ाई में कोई दिलचस्पी ना थी। अपने जैसे दोस्तों के साथ आवारागर्दी करना उसे पसंद था। वो रोज़ाना स्कूल से भाग जाता। पढ़ाई में गफलत ने उसे मज़दूर बना दिया। ज़ाहिर है जब पढ़ाई नहीं होगी तो फिर ऐसे ही काम होंगे। जो बच्चे नहीं पढ़ते तो उनके लिए फिर आगे की ज़िंदगी में यही चीज़ें ही रह जाती हैं, मेहनत मजदूरी वगैरह वगैरह। अगला सवाल है हमारे पास सवाल दाल। इस कहानी से हमें क्या सबक मिलता है। तो इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि इल्म हासिल करना चाहिए ताकि हमारा कल महफूज और मुतमईन हो और मेहनत से जी चुराने का नतीजा पछतावे की सूरत में निकलता है। तो ये हमारे पास सवालात के जवाबात थे। अब हम सवाल नंबर 3 कर लेते हैं। तो सवाल नंबर 3 है हमारे पास सबक के मुताबिक दुरुस्त लफ्ज़ लगाकर जुमले मुकम्मल करें। तो पहले है लू के थपेड़ों, ये लिखा हुआ है थपेड़ों से वकास को घबराहट का एहसास हो रहा था। दूसरा है वो डैश हुए दूसरी मंजिल तक पहुंचा, यानी वो हाँपते हुए। जहाँ जगह कम थी तो मैंने यहाँ लिखनी है। अपने ही जैसे दोस्तों के साथ डैश करना उसे पसंद था, आवारागर्दी करना। उसकी डैश देखते ही एक दिन उस्ताद जी बोले, उसकी हठधर्मी देखते ही एक दिन उस्ताद जी बोले। दरवाजे के पीछे तालीम याफ्ता लोग सुकून से बैठे कलम की मदद से अपना काम करते हैं। उस्ताद जी सर्द आह भर के रह गए। तो सवाल नंबर 4 है हमारे पास सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब के सामने टिक का निशान लगाएं। तो रास्ते में बिखरी कंकरियां वकास को दे रही थी सुकून, तकलीफ़, इत्मीनान या रंज। तो तकलीफ़। बुज़ुर्ग बैंक से लेने आए थे पेंशन। दरवाजे के बाहर कितने ही उस जैसे मेहनत मजदूरी करने पर थे मजबूर। ज़ाहिर है जो पढ़ाई नहीं करते और तो उनका ये इंजाम होता है। ईंटों से वकास ने ईंटों का बोझ उठा रखा था, कांधों पर, कमर पर, हाथों पर या सर पर। तो आगे है हमारे पास सवाल नंबर 7 है। सवाल नंबर 5 है कि आपस में बातचीत करें और बताएं कि अगर आप वकास की जगह होते तो क्या करते। तो आप लोग ये मुझे कमेंट में बताएं कि अगर आप लोग वकास की जगह होते तो आप लोग क्या करते। अगर मैं वकास की जगह होती तो मैं तो अपनी पढ़ाई पे बहुत ज़्यादा ज़ोर देती और दिल लगा कर पढ़ती और उस्ताद जी का कहना मानती। सवाल नंबर 6 है आपके ख़्याल में तालीम इंसान और माशरे में क्या मस्बत तब्दीली लाती है। आपस में बातचीत के ज़रिए वजाहत करें। तो
تعلیم انسان اور معاشرے میں مثبت تبدیلی لاتی ہے۔ کون کون سی مثبت تبدیلیاں ہیں؟ تعلیم سے ہی ہمیں شعور اور آگاہی ملتی ہے، ہمیں اپنی زندگی گزارنے کا مقصد سمجھ میں آتا ہے کہ ہم اس دنیا میں آئے کیوں ہیں۔ تعلیم سے ہمیں روزگار بھی ملتا ہے، اور تعلیم انسان میں اچھے اخلاق پیدا کرتی ہے۔ تو یہ سب کچھ آپ لوگ آپس میں بات چیت کے ذریعے سے وضاحت اس کی اس طرح کر سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے ہمارے پاس، سوال نمبر 7۔ تو اس میں ہے دیے گئے سابقوں سے دو الفاظ بتائیں۔ سابقے کیا ہوتے ہیں؟ سابقے شروع والے جو الفاظ ہوتے ہیں، جو لفظ ہوتے ہیں، ان کو سابقے کہتے ہیں۔ ان سے پھر نیا ساتھ میں ان کے کوئی اور لفظ ملایا جائے تو وہ ایک لفظ بن جاتا ہے۔ تو دیکھیں، ان کا ہے ان پڑھ انجان، با ادب با نصیب، ہم شکل ہم عمر، سرپرست سرتاج۔ ہمارے پاس آگے ہے تذکیر و تانیث۔ تو تذکیر و تانیث ہمارے پاس کیا ہوتی ہے؟ یعنی اس نے دہی کھائی، دہی مذکر ہے اس لیے اس نے دہی کھایا، یعنی مذکر اور مؤنث جملے جو ہیں ان کو صحیح درست کر کے لکھنا ہوتا ہے۔ تو ہمارے پاس سوال نمبر 8 ہے، درج ذیل جملوں کو درست کر کے لکھیں۔ تو میں نے آپ لوگوں کے لیے یہیں پہ لکھ دی ہیں اوپر۔ اسلم کا ناک زخمی ہو گیا، یعنی اسلم کا ناک نہیں ہوتا، اسلم کی ناک زخمی ہو گئی۔ اسے بولنے کی مرض ہے، اسے بولنے کا مرض ہے، مرض کیونکہ جو ہے وہ ہوتا ہے مذکر ہوتا ہے۔ آج کی اخبار کدھر ہے؟ تو آج کا اخبار کدھر ہے۔ آگے ہے میری گیند کس کے پاس ہے؟ تو میری گیند، یہ میرا گیند کس کے پاس ہے؟ تو میری گیند کس کے پاس ہے، اس کا صحیح جواب ہے میں نے پلاؤ کھائی، میں نے پلاؤ کھایا۔ یاد رکھیں جن کے اینڈ پہ جو ہے نا آخر میں یہ سوال یا جملہ ہوتا ہے تو اس کو آپ لوگوں نے سوال یا جملہ ضرور لگانا ہوتا ہے، ورنہ نمبر کاٹ جاتے ہیں پھر۔ آگے ہے تفصیلیہ۔ یہ علامت عبارت میں وہاں لگائی جاتی ہے جہاں مثال، فہرست یا کوئی تفصیل بیان کرنی ہو، یعنی یہ تفصیل یا جملوں کے اس میں لگائی جاتی ہے، شروع میں یا عبارت میں وہاں لگائی جاتی ہے جہاں پہ کوئی بھی مثال آگے دینی ہو، یا آگے کسی چیز کی فہرست بنی ہوئی ہو، یا تفصیل بیان کی گئی ہو۔ تو یہ ہے ہمارے پاس، جیسے مثلا پاکستان کے بڑے شہر ہیں کراچی، لاہور، فیصل آباد، پشاور، کوئٹہ، تو اسی طرح ان کے درمیان یہ جو ہے یہ علامت تفصیلی علامت کہلاتی ہے۔ تو یہ ہم لوگ آگے سوال کو حل کر لیتے ہیں۔ ذیل میں جن جملوں میں تفصیلیہ کی ضرورت ہے وہاں درست جگہ پر تفصیلیہ کا نشان لگائیں۔ تو پہلا ہے پاکستان کی مشہور صنعتیں ہیں چمڑا سازی، کھیلوں کا سامان، آلات زراعی، ٹیکسٹائل مصنوعات وغیرہ۔ تو ان کے درمیان یہاں پہ تفصیلیہ یہ والی علامت لگے گی، میں نے آپ لوگوں کے لیے لگا رکھی ہے۔ آگے ہے کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ پاکستان کے مشہور شہر ہیں، تو اس میں کہیں بھی تفصیلیہ علامت نہیں لگتی۔ آگے ہے پاکستان میں کھیلے جانے والے مشہور کھیل یہ ہیں ہاکی، کرکٹ، فٹ بال، کشتی، اس میں بھی نہیں لگتی۔ اے ماؤں بہنوں بیٹیوں، یہاں پہ بھی یہ لگا ہوا ہے تو یہ نہیں لگتی۔ قائد اعظم نے فرمایا کام کام اور بس کام، تو یہ جو ہے یہاں پہ تفصیلات۔ ہمارے پاس اگلا سوال ہے خالی جگہ پور کر کے محاورے مکمل کرے۔ تو ہم نے یہ محاورات مکمل کرنے ہیں۔ محنت سے جی نہ چراؤ، محنت سے جی نہ چراؤ، سارے شہر میں اس کا طوطی بولتا ہے، پھر اس کو صحیح کر کے سارے شہر میں اس کا طوطی بولتا ہے۔ اپنے منہ میاں مٹھو نہ بنو، مٹھو لکھنا ہے ادھر۔ اللہ کے سوا کسی سے لو نہ لگاؤ، تو وہ تو ہر جگہ اپنا الو سیدھا کرنا چاہتا ہے۔ آگے ہمارے پاس کچھ نیا سیکھے میں ہے، اسکول کی لائبریری میں کتابوں کے اضافے کے لیے ہیڈ ماسٹر یا ہیڈ مسٹریس صاحب کے نام درخواست لکھیں۔ یہ درخواست میں نے آپ لوگوں کے لیے نہیں لکھی ابھی، اگر آپ لوگوں کو چاہیے تو آپ لوگ مجھے کمنٹ کریں، میں آپ لوگوں کے لیے اس کے لیے علیحدہ سے ویڈیو بناؤں گی۔ صحیح ہے، آج کا ہمارا چیپٹر یہیں پہ مکمل ہوتا ہے۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔